मोदी की नाकाम पॉलिसियों ने भारत को डुबो दिया। अमेरिका का भारत को एक और झटका। ईरानी चाबहार बंदरगाह पर आयद पाबंदियों से भारत को हासिल इस्तिस्ना खत्म। अमेरिका ने भारत को ईरानी पोर्ट पर काम करने की इजाज़त वापस ले ली। भारत समेत चंद ममालिक को चाबहार बंदरगाह पर काम करने की इजाज़त थी। अमेरिका का इस्तिस्ना वापस लेने का फैसला 29 सितंबर से नाफिज होगा। अमेरिकी पाबंदी से बंदरगाह और रेल लिंक मंसूबों पर भारत के अरबों डॉलर दांव पर लगने का इम्कान। भारतीय कंपनीज को मालियाती और सामान की तरसील के हवाले से मुश्किलात होंगी। अमेरिका और भारत में दूरियां बढ़ने लगी। अमेरिका ने बाज़ भारतीय बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स के वीज़े मनसूख कर दिए। अमेरिका ने बाज़ भारतीय बिजनेस एग्जीक्यूटिव की वीज़ा दरखास्तें भी मंजूर कर दी। भारतीय बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स की फैमिलीज की वीज़ा दरखास्तें भी मनसूख कर दी गई। वाशिंगटन का कहना है कि अद्वियात की स्मगलिंग में मुलव्वस अफराद के वीज़े मनसूख किए हैं। अमेरिका ने अफगानिस्तान के बगराम एयरबेस पर कंट्रोल हासिल करने की कोशिशें तेज कर दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं बगराम एयरबेस अफगानिस्तान, चीन और ईरान पर नज़र रखने के लिए इंतहाई अहम है। चीन की जौहरी साइट्स बगराम एयरबेस से सिर्फ 1 घंटा दूर हैं। तालिबान से मामला तय करके एयरबेस वापस लेने की राहें तलाश कर रहे हैं। तालिबान पर बैनुल-अक़वामी दबाव भी डाला जा रहा है। अमेरिका और बरतानिया के दरमियान तिजारती मुआहदा तय पा गया। सदर ट्रंप और बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म ने मुआहदे पर दस्तखत किए। अमेरिका और बरतानिया में तिजारती हजम 250 अरब डॉलर तक पहुंच गया। ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंगबंदी का क्रेडिट ले लिया। कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी कराई। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टारमर बोले गजा में जंग खत्म होनी चाहिए, यरगमालियों को रिहा किया जाना चाहिए। सऊदी वली-ए-अहद ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दिल जीत लिया। शहबाज शरीफ का शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से इज़हार तशक्कुर। कहते हैं सऊदी शाही फ़ज़ाइया के तैयारों से वालिहाना इस्तकबाल हैरान कुन था। सऊदी मुसल्लह अफवाज के चाकू चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी वली-ए-अहद से मुलाकात का भी जिक्र किया। कहा कि मुलाकात निहायत खुशगवार और मुफीद रही। इलाकाई चैलेंजेस पर तबादला ख्याल और 2 तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर बात हुई। पाकिस्तान और सऊदी अरब ताब्द एक सफ में हैं। सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान का उर्दू ज़ुबान में ट्वीट डाला। सऊदी ओहदेदार की न्यूज़ एजेंसी से गुफ्तगू। कहा मुआहदा तमाम फ़ौजी वसाइल का अहाता करता है। मुआहदा दरीना ताउन का आकाश है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि रब्बुल इज़्ज़त के साए में मुश्तरका दुश्मन के मुकाबले आएंगे। सारी उम्मत मुत्तहिद होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, मुस्लिम उम्मा पाइंदाबाद। पाकिस्तान और सऊदी अरब में से किसी एक पर हमला दूसरे पर हमला तस्वुर होगा। पाकिस्तान सरजमीन मुक़द्दस के तहफ़्फ़ुज़ में सऊदी अरब का शराकतदार बन गया। दोनों ममालिक में अहम तरीन दिफाई ताउन का मुआहदा तय पा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-ए-अहद ने तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए। फील्ड मार्शल ने मुआहदे में कलीदी किरदार अदा किया। मुआहदे के मुताबिक दोनों मुल्क हर खतरे से मिलकर निपटेंगे। दोनों मुल्क एक दूसरे का दिफा करेंगे। मकामात मुक़द्दसा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ खड़ा होगा। मुज़ाकरात के शुरका की तस्वीर जारी की गई। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में पाकिस्तानी परचमों की बहार। मौलाना फजलुर रहमान ने सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा खुशाइन करार दे दिया। JUI सरबरा का कराची में मिलियन मार्च से खिताब। कहा इस्लामी मुल्कों की एक मुश्तरका कुव्वत होनी चाहिए। पाक सऊदी मुआहदा मुस्लिम दुनिया का ब्लॉक बनने की जानिब अहम कदम है। इस्लामी ब्लॉक वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। पाकिस्तान क़यादत का अहल है। पाकिस्तान सऊदीया दिफाई मुआहदे से खित्ते में नई हलचल। भारत परेशानी का शिकार। मोदी सरकार को मरोड़ उठने लगे। हुकूमती रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। भारतीय वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदे का मुकम्मल जायज़ा लेंगे। देख रहे हैं ये मुआहदा हमारी कौमी सलामती, खित्ते और आलमी इस्तेहकाम पर किस तरह असरअंदाज होगा।
وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب سے لندن پہنچ گئے۔ ساکھدار خواجہ آصف اور عطا تارڑ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ شہباز شریف لندن میں برطانوی حکام سے ملیں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی کنونشن سے بھی خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم اتوار کو لندن سے امریکہ جائیں گے۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ کیموتھراپی نہ سرجری، کینسر کے علاج کے لیے جدید ٹیکنالوجی متعارف۔ میو اسپتال میں پہلے سرکاری کوابلیشن سینٹر کا افتتاح۔ وزیر اعظم مریم نواز نے تختی کی نقاب کشائی کی۔ مریم نواز کا سرجیکل وارڈ میں کوابلیشن مشین کا معائنہ۔ صحت یاب ہونے والے 5 پہلے مریضوں سے ملاقات۔ جگر، پھیپھڑے اور بریسٹ کینسر سے صحت یاب ہوئے۔ وزیر اعلیٰ کا مزید 5 مشینیں منگوانے کا حکم۔ دریائے سندھ میں سکھر بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب۔ گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل کمی۔ گڈو بیراج پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال۔ کچے کے دیہات اور فصلیں زیریاب۔ کوٹری بیراج پر صورتحال نارمل۔ سجاول کے قریب دریائے سندھ میں 3 لاکھ کیوسک کے قریب سیلابی ریلا گزر رہا ہے۔ کنڈویار کے قریب متعدد زمیندارہ بند ٹوٹ گئے۔ کئی دیہات اور سڑکیں زیریاب۔ ملتان میں سیلابی ریلوں نے درجنوں بستیاں اجاڑ دیں۔ مظفر گڑھ میں سیلابی صورتحال کے بعد ہر طرف تباہی کے مناظر۔ جلال پور پیروالا میں ہر شے ملیامیٹ، ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے۔ بستی پیپل والا میں سیلاب کے بعد متاثرین کی گھروں کو واپسی جاری۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا چین کے شہر رومچی میں واقع سنکیانگ اسلامک انسٹیٹیوٹ کا دورہ۔ انسٹیٹیوٹ کے صدر مختی سیفو نے پرتباک استقبال کیا اور ادارے کے تعلیمی اور انتظامی امور پر تفصیلی بریفنگ دی۔ انسٹیٹیوٹ میں قرآن، حدیث، فقہ، عربی زبان اور دیگر عصری مضامین پڑھائے جاتے ہیں۔ بلوچستان میں بھارتی سرپرستی یافتہ دہشت گردوں پر کاری وار۔ خوزدار میں فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران فتنہ الہندوستان کے 4 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کامیاب ایکشن پر فورسز کی تعریف کی۔ کہا پوری قوم فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے چیئرمین پی ٹی اے کو عہدے پر بحال کر دیا۔ چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان کی تعیناتی کالعدم قرار دینے کا فیصلہ معطل۔ جسٹس محمد آصف اور جسٹس انعام امین منہاس نے انٹرا کورٹ اپیل پر آرڈر جاری کیا۔ خطرے کی گھنٹی بج گئی۔ لاہور میں منکی پاکس کے مریض کی تصدیق۔ جنرل اسپتال میں زیر علاج رحمت علی میں وائرس ملا۔ لیب میں منکی پاکس کا ٹیسٹ مثبت آیا۔ رحمت علی کو آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ پنجاب کے تعلیمی بورڈز نے انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ فیصل آباد میں کامیابی کا تناسب سب سے زیادہ 74% رہا۔ گجرانوالہ میں 63 اور لاہور میں 60% طلبہ کامیاب ہوئے۔ راولپنڈی میں کامیابی کا تناسب 54% رہا۔ رکشہ ڈرائیور کے بیٹے کی انٹر میں دوسری پوزیشن۔ شاہدرہ کے سبحان ظہور نے 1134 نمبر لے کر جنرل سائنس میں پوزیشن لی۔ سبحان ظہور 2 سال سے اسکالرشپ پر نجی کالج میں زیر تعلیم تھا۔ سبحان ظہور نے کہا والد 12 گھنٹے رکشہ چلاتے ہیں، سافٹ ویئر انجینئر بننا چاہتا ہوں۔ افغانستان ایشیا کپ سے باہر۔ سری لنکا نے سپر 4 مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ سری لنکا نے 170 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں حاصل کیا۔ ہوشل مانڈس نے 74 رنز کی میچ وننگ اننگز کھیلی۔ گروپ بی سے سری لنکا اور بنگلہ دیش سپر 4 میں پہنچ گئے۔ سپر 4 مرحلے میں پاکستان اور بھارت اتوار کو پھر آمنے سامنے ہوں گے۔ کپتان سلمان علی آغا جیت کے لیے پرعزم، کہتے ہیں بھارت کے خلاف سپر 4 کے میچ کے لیے تیار ہیں، ہمیشہ کھیل کو صرف کھیل سمجھا ہے۔ شاہین آفریدی کو میچ ونر قرار دے دیا۔ ارشد ندیم ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ سے باہر۔ جیولن تھرو کے فائنل میں ارشد ندیم کی 4 تھروز میں سے 2 ضائع۔ پہلی تھرو 82.87 میٹر تک پھینکی۔ ارشد ندیم کے باہر ہونے پر مداحوں کو دھچکا لگا۔ کیشرون والکاٹ نے چیمپئن شپ جیت لی۔ 88.12 میٹر کی تھرو پھینکی۔
پاک جنوبی افریقہ ویمنز ون ڈے کرکٹ سیریز دوسرا ون ڈے میچ آج کھیلا جائے گا. دونوں ٹیموں کی قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس. 3 میچوں کی سیریز میں جنوبی افریقہ کو 1-0 سے برتری حاصل.